अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, एक मौरख ने ज़रा मुख्तलिफ रिवायत लिखी है। वो ये कि कुरान ने यज़गर्द से कहा था कि मुसलमानों पर ऐसा हल्ला बोला जाए कि उनके पाँव उखड़ जाएं और इससे अपनी फ़ौज का खून गरमाया जाए और उनमें गैरत बेदार की जाए, और फिर उनसे कहा जाए कि जो सबसे ज़्यादा गैरतमंद हैं और अपने आप को बहादुर समझते हैं वो हमले के लिए तैयार हो जाएं। और यज़दी उस मौरख के मुताबिक कुरान ने यज़गर्द से कहा था, मत भूलो कि यहाँ के उमरा और नुमाइंदे तुम्हें इसलिए लाए थे कि तुम सल्तनत फ़ारिस को अरबों से बचाओगे। मैं तुम्हारी खातर तख्त से दस्तबरदार हो गई थी। खून का आखिरी कतरा भी बहा दो, फौज का आखिरी सिपाही भी मरवा दो, दजला के किनारे अरबों की लाशों के ढेर लगा दो। अभी बोरशीर चलो। इनमें कोई भी रिवायत सच्ची हो सकती है, लेकिन यह एक तारीखी हकीकत है कि यज़गर्द ने दोनों यहूदी लड़कियों को आज़ाद कर दिया और उस हरम को जहन से उतार दिया था जिसमें एक से बढ़कर एक हसीन लड़की मौजूद थी। शाहाना ऐशो इशरत को उसने तर्क कर दिया और अपनी माँ नौरीन और पुरान को लेकर बोरशीर चला गया। उसके साथ माँ और पुरान के अलावा मदीन की फौज के 2 जरनेल और चंद एक कम दर्जा फौजी अफसर भी थे। किसी भी तारीख में उन 2 जरनेलों के नाम नहीं मिलते। बोरशीर पहुंचते ही यज़गर्द ने वहां की तमाम फौज को इकट्ठा किया। वो घोड़े पर सवार था। नौरीन और पुरान भी घोड़ों पर सवार थीं। सूरज के पुजारियों, उसने फौज से खिताब किया, तुम उस सूरज की किरणें हो जो हमारा माबूद है। तुम वो किरणें हो जो दुश्मन को जलाकर राख कर देती हैं। लेकिन क्या हो गया है तुम्हारी गैरत को? तुमसे तो दुनिया डरती थी, आज तुम खुद डरे हुए मवेशियों की तरह इस किले में बंद हो गए हो। क्या तुम इतने बुज़दिल हो गए हो कि तुम्हें यह भी एहसास नहीं रहा कि तुम अपनी कुंवारी बेटियों बहनों को मुसलमानों के हवाले कराए हो? मुसलमानों ने तुम्हारी औरतों को लौंडियां और कनीज़े बना लिया है। और अपने किसानों का हाल देखो, जिनकी खेतियां सोना उगलती हैं, मगर आज हमारे किसानों की कमाई के मालिक मुसलमान हैं। यज़गर्द अभी बोल ही रहा था कि पुरान अपना घोड़ा यज़गर्द के पहलू में ले गई और बाजू लहरा कर बोली, अगर तुम्हारी गैरत मर गई है तो मैं तुम्हारी बेटियों और बहनों की इज्जत की खातर लड़ूंगी। शहनशाह फारिस की मां लड़ेगी। हम दोनों औरतों को इकट्ठा करके फौज बना लेंगी और तुम देखोगे कि मुसलमानों की लाशें किस तरह तुम्हारी आंखों के सामने तड़पती हैं। फौज पर सन्नाटा तारी था। पुरान की बात सुनकर फौज में कुछ बेचैनी सी पैदा हो गई। क्या तुम्हारी गैरत गवारा कर लेगी कि शहनशाह की मां और बहन मैदान में उतरें? पुरान ने और ज्यादा जोशीली आवाज में कहा, यह सोच लो कि मदीन भी हाथ से निकल गया तो कहाँ जाओगे? ये सूरज अताब में आ गया तो जलकर राख हो जाओगे। मरोगे भी नहीं और जिंदा भी नहीं रहोगे। कोढ़ियों की तरह इस जमीन पर कीड़े मकोड़ों की तरह रेंगते और भीख मांगते फिरोगे। तुम जानते हो कि कोढ़ियों को कोई भीख तक नहीं देता। पुरान ने अपनी जोशीली तकरीर अभी खत्म नहीं की थी कि यज़गर्द की मां नौरीन अपना घोड़ा आगे ले आई। मैं अपने इस अकलौते बेटे को सल्तनत फ़ारिस की आन पर कुर्बान कर रही हूँ। नौरीन ने बड़े ही जोशीले अंदाज में कहा, तुम औरतों की तरह बनाव सिंगार करके घरों में बैठ जाओ। मैं और पुरान औरतों की फौज बनाकर लड़ेंगी और तुम शहर की दीवार पर खड़े होकर देखना। नहीं। अचानक फौज में से एक आवाज बुलंद हुई, नहीं, हम इतने बेगैरत नहीं हुए। लड़ना हमारा काम है। जो हो गया सो हो गया। एक और आवाज आई, अब यहाँ से मुसलमान एक भी कदम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। इन 2 आवाजों के साथ ही सारी फौज में हड़बोहंग बपा हो गई। जोशीले नारों से जमीन और आसमान लरजने लगे। फौज जिंदगी का आखिरी मार्का लड़ने के लिए तैयार हो गई। नारों जैसा शोर-गुल बहुत ही बुलंद था, इतना बुलंद के घोड़े भी हिनहिनाने लगे। नाजरीन, उस वक्त साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने 2-3 सलारों के साथ शहर की दीवार से कुछ दूर दूर घोड़ों पर आहिस्ता आहिस्ता चले जा रहे थे। शहर से उठने वाला शोर और गुल इतना बुलंद था कि बाहर भी सुनाई दे रहा था। साद बिन अबी वकास ने घोड़ा रोक लिया। सलार भी रुक गए। ये शोर सुन रहे हो? साद ने अपने सलारों से कहा, ये नारे, इनका मतलब समझने की कोशिश करो। उनके जर्नैल अपनी फौज को जोश दिला रहे होंगे। एक सलार ने कहा, जोश तो वो दिलाते ही रहते होंगे। साद ने कहा, लेकिन आज इतना ज्यादा हंगामा बता रहा है कि उनका शहनशाह आया होगा और मुझे साफ पता चल रहा है कि ये लोग बाहर आकर एक और हमला करेंगे और ये हमला बहुत ही जोरदार होगा। हमें इसके लिए तैयार हो जाना चाहिए। आने दो। एक सलार ने कहा, अब हम मंजीके इन पर इस्तेमाल करेंगे। शहर के अंदर का शोर गुल जिस तरह अचानक से उठा था उसी तरह अचानक खामोश हो गया। अब सिर्फ यज़गर्द बोल रहा था। मुसलमानों को यहीं पर ख़त्म करने का तरीका एक ही है। यज़गर्द कह रहा था, तरीका यह है कि बाहर निकलकर इन पर इस कदर सख्त हमला किया जाए जो अभी तक नहीं किया गया। इस हमले के लिए ऐसे जाबाजों की ज़रूरत है जिन्हें अपनी जान की परवाह ना हो और जिनके दिलों में सल्तनत फ़ारिस की मोहब्बत हो।
میں کسی کو حکم نہیں دوں گا، مجھے رضاکار جانبازوں کی ضرورت ہے اور مجھے زیادہ سے زیادہ افسروں کی ضرورت ہے۔ جو افسر سپاہی حملے میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ آگے آ جائیں۔ فوج میں اس قدر جوش و خروش پیدا ہو چکا تھا کہ ساری فوج آگے آ گئی۔ اس فوج میں وہ سپاہی بھی شامل تھے جو دیوار کے اوپر موجود رہتے تھے، انہیں بھی یزدگرد کے حکم سے نیچے بلا لیا گیا تھا۔ ناظرین، مورخوں نے لکھا ہے کہ ساری کی ساری فوج سے حملہ نہیں کروانا تھا، تے یہ پایا گیا کہ منتخب جانبازوں سے حملہ کروایا جائے گا۔ جرنیلوں سے کہا گیا کہ وہ وطن کی آن پر مر مٹنے والے جنونی سی قسم کے افسروں اور سپاہیوں کو منتخب کریں۔ چنانچہ ایک فوج تیار کر لی گئی جس میں ایسے کمانڈر شامل کیے گئے جو شجاعت اور جنگی مہارت میں شہرت یافتہ تھے۔ چونکہ رات ہو گئی تھی اس لیے حملہ اگلی صبح کو کرنا تھا۔ اگلی صبح سورج ابھی نکلا ہی تھا کہ شہر کے تمام دروازے بیک وقت کھلے اور اندر سے گھڑ سوار فوج اور پیادے بھی رکے ہوئے سیلاب کی طرح نکلنے لگے۔ سعد بن ابی وقاص نے گزشتہ روز اندر کا شور و غل سن کر یہ کہہ دیا تھا کہ یہ اگلے حملے کی تیاری ہو رہی ہے۔ انہیں ایک سالار نے مشورہ دیا تھا کہ منجیکوں کو حملہ آوروں پر استعمال کیا جائے گا۔ سعد نے یہ مشورہ قبول کر لیا تھا۔ رات کو ہی منجیکیں اس طرح رکھ دی گئی تھیں کہ ہر دروازے کے سامنے ایک ایک منجیک آ گئی تھی۔ باقی منجیکوں کا رخ بھی اوپر کی بجائے کچھ نیچے کر دیا گیا تھا۔ جو ہی شہر سے فوج نکلنے لگی اس پر سنگباری شروع ہو گئی۔ چونکہ منجیکیں چھوٹی تھیں اس لیے ان میں پتھر بھی چھوٹے استعمال ہوئے تھے، لیکن اتنے بھی چھوٹے نہیں کہ کچھ نقصان ہی نہ کریں۔ کم و بیش 10 کلو وزنی پتھر پھینکا جاتا تھا۔ بعض منجیکیں اس سے زیادہ وزنی پتھر پھینک سکتی تھیں۔ اتنا وزنی پتھر جس آدمی کو بھی لگتا تھا وہ وہیں ڈھیر ہو جاتا تھا۔ گھوڑے بھی اتنے وزنی پتھر کی ضرب کو برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ منجیک سے نکلا ہوا پتھر توپ سے نکلے ہوئے گولے کی طرح جاتا تھا۔ جب فوج پر پتھر برسنے لگے تو پتھروں سے گرنے والے سواروں نے دروازوں کا راستہ بند کر دیا۔ بعض گھوڑے بھی گر پڑتے تھے اور بعض بدک کر پیچھے کو دوڑتے تھے۔ اس طرح فوج کے باہر آنے میں اچھی خاصی رکاوٹ پیدا ہو گئی۔ فوجیوں کو حکم دیا گیا کہ وہ دروازوں میں گرے ہوئے آدمیوں اور گھوڑوں کے اوپر سے گزر کر باہر نکلیں۔ اس حکم کی تعمیل میں فوجی اپنے گرے ہوئے ساتھیوں کو کچلتے مسلتے ہوئے باہر نکلے۔ پتھر پھینکنے کی رفتار تیز نہیں ہو سکتی تھی کیونکہ منجیک میں پتھر رکھنے، پیچھے کھینچنے اور چھوڑنے میں کچھ وقت لگ جاتا تھا۔ پھر بھی یہ خاطر خواہ نقصان کر رہی تھیں۔ شہر کی فوج کے یہ سوار اور پیادے بلا شک و شبہ جہاں باز اور نڈر تھے اور وہ باہر چلے آ رہے تھے، لیکن ان کے حملے میں جو جان ہونی چاہیے تھی وہ نہیں تھی۔ ایسی شدت پیدا ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ یزدگرد، اس کی ماں اور پوران دیوار پر کھڑے نظر آئے۔ فارس کا پرچم ان کے ساتھ تھا۔ سعد بن ابی وقاص نے بھی شہنشاہ فارس اور اس کے پرچم کو دیکھا۔ خدا کی قسم، سعد نے کہا، اس جھنڈے کو دیوار کے باہر گرنا چاہیے۔ انہوں نے بڑی ہی بلند آواز سے کہا، کیا کوئی تیر انداز وہاں تک تیر پہنچا سکتا ہے؟ سعد بن ابی وقاص نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور اپنے محافظوں کے ساتھ اس جگہ تک پہنچے جس کے بالمقابل یزدگرد دیوار پر کھڑا تھا۔ فاصلہ اتنا زیادہ تھا کہ وہاں تک تیر پہنچانا ناممکن تھا۔ چند ایک تیر انداز مجاہدین آگے بڑھے اور انہوں نے تیر چلائے، لیکن تیر ذرا نیچے دیوار پر لگتے تھے۔ تیر انداز آگے بڑھے تو فاصلہ اتنا کم ہو گیا کہ مجاہدین دیوار کے تیر اندازوں کی زد میں آ گئے۔ اوپر سے آیا ہوا تیر اپنا کام کر جاتا تھا۔ انہیں پیچھے ہٹا لو، سعد نے حکم دیا۔ ہم بلا جواز جانی نقصان کے بغیر یہ شہر لے لیں گے۔ ایک منجیک کا منہ ادھر کر کے پتھر پھینکو۔ فوراً ایک منجیک کو گھسیٹ کر وہاں تک لے گئے اور اس میں پتھر ڈال ہی رہے تھے کہ یزدگرد نے دیکھ لیا اور وہ فوراً نورین اور پوران کے ساتھ پیچھے ہٹ گیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ دیوار پر ایک اور جگہ نظر آیا۔ معلوم ہوتا تھا کہ وہ بھی جان کی بازی لگائے ہوئے ہے۔ وہ اپنے حملہ آور دستوں کو اوپر سے للکار رہا تھا، لیکن اس کی للکار رہ گاں جا رہی تھی، جس کی ایک وجہ تو سنگ باری تھی اور دوسری وجہ جو زیادہ تر مورخوں نے بتائی ہے وہ یہ ہے کہ یزدگرد کی تمام فوج پر جرنیل سے لے کر نیچے سپاہیوں تک یہ تاثر مکمل طور پر پختہ ہو گیا تھا کہ مسلمانوں کو شکست دی ہی نہیں جا سکتی۔ لہٰذا فارس کی فوج پر مسلمانوں کی جو ہیبت طاری تھی وہ سنگ باری نے اور زیادہ پختہ کر دی۔ جوش و خروش سے نعرے تو لگائے جا سکتے تھے، لیکن میدان جنگ میں نعرے محض بیکار ثابت ہوتے ہیں۔ اگر جذبہ اور حوصلہ مضبوط نہ ہو تو میدان جنگ میں گھوڑے اور ہتھیار بھی بیکار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، آتش پرستوں کو اپنے بے شمار ہاتھیوں پر بھروسہ تھا۔ وہ سمجھتے تھے کہ انسان ہاتھی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، بلکہ ہاتھی انسانوں کو کچل اور مسل ڈالتا ہے۔ لیکن مسلمانوں نے ہاتھیوں کو بھی کاٹ کر دکھایا تھا اور جو بچ گئے تھے انہیں بھگا بھی دیا تھا۔ فارس کی فوج پر یہی دہشت کافی تھی۔ یورپی مورخوں نے تعصب کے باوجود پوری تفصیل سے لکھا ہے کہ فارس کی فوج پر مسلمانوں کی جو دہشت اور ہیبت طاری ہو گئی تھی اس نے اس فوج کے کہیں بھی قدم جمنے نہ دیے۔ اس حملے کے متعلق جو ہم بیان کر رہے ہیں
انہوں نے لکھا ہے کہ شجاعت، جنگی قیادت اور جنگی مہارت کے لحاظ سے جو فارسی افسر اور سپاہی شامل تھے ان کی جاں بازی میں کوئی شک نہیں تھا۔ انہوں نے جو حملہ کیا وہ بھی کم شدید نہیں تھا، پھر بھی مسلمانوں کے آگے وہ ٹھہر نہ سکے۔ جب دونوں فوجیں معرکے میں الجھ گئیں تو سنگ باری روک دی گئی۔ ایسی صورتحال بھی پیدا ہوئی جس میں مسلمانوں پر فارسیوں کا دباؤ اچھا خاصا بڑھ گیا تھا، لیکن مسلمانوں میں لڑنے کا جو جذبہ تھا وہ اتنا شدید تھا کہ مسلمان صورتحال پر غالب آ جاتے تھے، اور جب 2-3 مرتبہ مسلمانوں نے فارسیوں کے دباؤ کو برداشت کر کے اپنا دباؤ ڈالا تو فارسیوں کا حوصلہ ٹوٹنے لگا۔ دونوں طرف کی فوج میں ایک فرق تھا، وہ یہ کہ فارسی جوش اور جذبے سے لڑ رہے تھے، اس کے مقابلے میں مسلمانوں کے سالار عقل سے کام لے رہے تھے۔ مثلا ایک جگہ مسلمان اس طرح پیچھے ہٹتے گئے جیسے پسپا ہو رہے ہوں، فارسی ان پر دباؤ ڈالتے آگے ہی آگے بڑھتے گئے۔ انہیں اس وقت ہوش آیا جب وہ مجاہدین کے گھیرے میں آ چکے تھے۔ اس وقت انہیں پتہ چلا کہ یہ تو مسلمانوں کی چال تھی اور مجاہدین نے انہیں اس طرح گھیرے میں لینا تھا۔ اب فارسی اپنی جانیں بچانے کے لیے لڑنے لگے، لیکن جس پھندے میں وہ آ گئے تھے اس سے بچ نکلنا ان کے لیے ممکن نہ تھا۔ دوسرے فارسیوں نے جب یہ حال دیکھا تو وہ محتاط ہو گئے اور پیچھے دیکھنے لگے کہ ان کی پسپائی کا راستہ صاف ہے یا نہیں۔ دیوار پر یزدگرد کھڑا دیکھ رہا تھا۔ پہلے تو وہ اپنے حملہ آوروں کو للکار رہا تھا، لیکن میدان جنگ کی نئی صورتحال دیکھ کر اس کی زبان بند ہو گئی۔ اس نے اپنی ماں اور پھر پوران کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر مایوسی کا تاثر بڑا ہی گہرا تھا۔ اس نے میدان جنگ سے نظریں پھیر لیں اور آہستہ آہستہ چل پڑا۔ دیوار سے اس نے اندر کی طرف دیکھا تو اسے ایسا منظر نظر آیا جو اس کی برداشت سے باہر تھا۔ اس کے زخمی فوجی کھلے ہوئے دروازوں سے اندر آ رہے تھے، بعض اچھے بھلے سوار اور پیادے بھی باہر سے بھاگ کر اندر آ رہے تھے۔ پوران اور نورین بھی اس کے پاس آ گئیں۔ یزدگرد نے دونوں کی طرف دیکھا اور سر جھکا لیا، پھر وہ آہستہ آہستہ چلتا دیوار سے اتر گیا۔ فارس کی فوج کا جانی نقصان بے تحاشا تھا، اس کے مقابلے میں مسلمانوں کا نقصان بہت ہی کم تھا۔ کسی بھی تاریخ میں مسلمانوں کے نقصان کے اعداد و شمار نہیں ملتے، صرف ایک مجاہد کا ذکر تقریباً ہر مورخ نے کیا ہے، یہ تھا زہرہ بن حویہ، جس کا پہلے کئی مرکوں میں ذکر آ چکا ہے۔ زہرہ سالار تھا اور غیر معمولی طور پر بہادر اور نڈر تھا۔ اس کی شجاعت کے واقعات کچھ کم نہیں کہ یہاں پھر سنائے جا سکیں۔ ناظرین کی یاد دہانی کے لیے یہ بتانا ضروری ہے کہ جب فارسیوں کو شکست دے کر قادسیہ سے مجاہدین کے لشکر نے بھاگتے ہوئے فارسیوں کے تعاقب میں مدائن کی طرف پیش قدمی کی تھی تو سعد بن ابی وقاص نے زہرہ بن حویہ کو سالار بنا کر مجاہدین کے ایک دستے کے ساتھ بور شیر بھیجا تھا۔ اس کے ساتھ سالار ہاشم بن عتبہ بھی تھا۔ بور شیر کے باہر زہرہ نے بڑا ہی سخت معرکہ لڑا تھا اور فارسیوں کی فوج بے شمار نقصان اٹھا کر شہر میں چلی گئی تھی۔ ناظرین، علامہ شبلی نعمانی نے طبری، بلازری اور چند مورخوں کے حوالوں سے لکھا ہے کہ بور شیر کے محاصرے میں زہرہ بن حویہ نے فارس کے کسی فوجی کی زرہ پہن رکھی تھی۔ قادسیہ کی 4 روزہ جنگ میں اور اس سے پہلے کے معرکوں میں اس نے یہی زرہ استعمال کی تھی۔ اس زرہ نے تلواروں اور برچیوں کے بے شمار وار روکے تھے۔ اس زرہ نے نہ جانے کتنے ہی تیر روکے تھے۔ زہرہ تو محفوظ رہے تھے، لیکن زرہ کی کئی کڑیاں ٹوٹ گئی تھیں۔ یزدگرد نے بور شیر کی فوج سے یہ حملہ کرایا جو اوپر بیان ہوا ہے، تو اس روز بھی زہرہ نے یہی ٹوٹی ہوئی کڑیوں والی زرہ پہن رکھی تھی۔ اس کے کسی ساتھی نے کہا کہ یہ زرہ بیکار ہو گئی ہے، اسے بدل لو، فارسیوں کی کئی زرہیں موجود ہیں۔ ہاں ابن حویہ، اس کے کسی اور ساتھی نے کہا، یہ زرہ تیر کو نہیں روک سکے گی، میں ایسا خوش نصیب کہاں۔ زہرہ بن حویہ نے خوشگوار لہجے میں کہا، میرے نصیب اتنے اچھے نہیں کہ دشمن کے تیر دوسروں کو چھوڑ کر میری طرف آئیں۔ یہ تھا شوق شہادت۔ مسلمانوں کی اصل طاقت یہی تھی کہ ہر مجاہد اللہ تعالیٰ کی راہ میں جان دینے کو سعادت اور خوش نصیبی سمجھتا تھا۔ یہ اتفاق تھا یا اللہ تعالیٰ نے زہرہ کی دعا قبول کر لی تھی کہ فارسیوں کی طرف سے جو پہلا تیر آیا وہ زہرہ بن حویہ کے پہلو میں اتر گیا۔ وہاں سے زرہ کی زیادہ کڑیاں ٹوٹی ہوئی تھیں۔ تیر جسم کے اندر خطرناک حد تک چلا گیا۔ ابن حویہ ٹھہر جا، اس کے ایک ساتھی نے کہا، میں یہ تیر نکال دیتا ہوں، پھر تم پیچھے چلے جانا۔ 4-5 مجاہد اس کے پاس آ گئے، سب کہہ رہے تھے کہ تیر نکال دیتے ہیں۔ نہ میرے بھائیو، زہرہ نے کہا، اسے نہ نکالنا، میں اسی وقت تک زندہ ہوں جب تک یہ میرے جسم میں ہے۔ طبری اور بلازری وغیرہ نے لکھا ہے کہ زہرہ نے پہلو میں تیر لیے ہوئے ایک جگہ فارسیوں کے ایک دستے پر حملہ کیا۔ اس دستے کے ساتھ فارس کا ایک نامور جرنیل شہر براز تھا۔ زہرہ نے اس کا پرچم دیکھ لیا تھا۔ اس نے چند ایک مجاہدین کے ساتھ شہر براز کے گرد جو محافظوں کا حصار تھا وہ توڑا اور اسے تلوار سے مار ڈالا۔ زہرہ بن حویہ کو یقیناً یہ احساس تھا کہ وہ اپنی زندگی کا آخری معرکہ لڑ رہا ہے۔ اس فارسی جرنیل کا پرچم گرنے سے اور اس کے مارے جانے سے
उन फारसी जाबाजों में भगदड़ मच गई और वो शहर के दरवाजों की तरफ भागने लगे। कुछ देर बाद ज़हरा बिन हविया पहलू में तीर लिए हुए शहीद हो गए। यज़गर्द का हमला भी नाकाम हो चुका था। उसने जिस जांबाज और मुंतखब फौज को बाहर निकाला था, उसकी बहुत थोड़ी सी नफरी वापस शहर में जा सकी थी। बाकी सब मरे पड़े थे या जख्मी थे, जो मुजाहिदीन की मिन्नत समाजत कर रहे थे कि उन्हें अपने साथ ले जाएं और उनकी मरहम पट्टी कर दें। बोरशीर को मुसलमानों से बचाना नामुमकिन हो गया था। दूसरे ही दिन शहर का एक दरवाज़ा खुला। 5-6 घुड़सवार बह रहे। सबसे आगे वाले घुड़सवार की पोशाक बताती थी कि उसका ताल्लुक शाही खानदान के साथ है या वो कोई बड़ा अफसर है। उसके एक पहलू के साथ वाले सवार ने सफ़ेद झंडा उठा रखा था, जिससे जाहिर होता था कि वो सुलह और समझौते का पैगाम लाए हैं। उनके साथ एक तर्जमान भी था जो अरब और अजम की ज़बानें जानता था। घुड़सवार कुछ और आगे आकर रुक गए। तर्जमान जरा आगे आ गया। शहनशाह फारस यज़गर्द के एलची हैं। तर्जमान ने अरबी ज़बान में बुलंद आवाज़ से कहा, ये अरबी सिपा सलार से मिलना चाहते हैं, अमन और दोस्ती का पैगाम लाए हैं। साद बिन अबी वकास का भतीजा हाशिम बिन उतबा करीब ही खड़ा था। वो उनकी तरफ बढ़ा। हम शहनशाह के एलची का इस्तकबाल दिलो जान से करते हैं। हाशिम बिन उतबा ने कहा, मेरे साथ हैं। हाशिम भी घोड़े पर सवार था। वो उन्हें साद बिन अबी वकास के खेमे में ले गया। साद वहाँ नहीं थे। वो अपने लश्कर के साथ थे और मुहासरे का जायजा ले रहे थे। उन्हें इतला दी गई कि शाह फारस का एलची आया है। वो फौरन अपने खेमे में पहुंचे। एलची और तर्जमान फर्श पर बिछी हुई चटाइयों पर बैठे थे। एलची का जिस्म खासा फरबा था। साद बिन अबी वकास को देखकर एलची एहतरामन उठने लगा, लेकिन मोटापे की वजह से उसे उठने में दुश्वारी पेश आ रही थी। मेरी तज़ीम में उठने की ज़रूरत नहीं। साद ने एलची के कंधों पर अपने दोनों हाथ रख कर बिठाते हुए कहा, तुम्हारे जर्नेल मैदान जंग में भी कुर्सियां, तख्त और कलीन ले आते हैं। साद ने एलची को उठने ना दिया, उससे हाथ मिलाया और उससे ज़रा दूर हटकर बैठ गए और कहा कि आपके रुस्तम का तख्त हमारे पास है, जिस पर बैठकर वो जंग के मैदान में अपनी फ़ौज को लड़ाया करता था। उसके कलीन और तकिए भी हमारे पास हैं और उसकी शाहाना कुर्सियां भी हमारे पास हैं। उसके दरबार का सारा ही साजो सामान हमारे कब्जे में है, लेकिन हम इन चटाइयों पर बैठा करते हैं। तुम्हें जहमत तो होगी, लेकिन हम अपने तौर तरीके नहीं छोड़ सकते। आपने जिस एहतराम से मेरा इस्तकबाल किया है, इससे मुझे महसूस ही नहीं होता कि मैं ज़मीन पर बैठा हूँ या नर्म मुलायम मखमल के गद्दों पर। एलची ने कहा, सबसे पहले शहनशाह फारस यज़गर्द का सलाम कबूल करें, फिर शहनशाह की एक पेशकश पर गौर करें। आप यकीनन इस पेशकश को कबूल करेंगे। ये हमारे शहनशाह की फियाजी है कि वो अपनी आधी सल्तनत आपको दे रहा है। अपने शहनशाह का पूरा पैगाम सुनाओ। साद बिन अबी वकास ने कहा, शहनशाह फारस का फैसला यह है। एलची ने कहा कि हमारी सल्तनत का जो इलाका आपने ले लिया है, वो आपका और दजला से उस तरफ का इलाका फारस का, यानी शहनशाह दजला को अरब और अजम के दरमियान हद फाजिल बनाना चाहते हैं। साद बिन अबी वकास ने कहा, बिल्कुल यही। एलची ने कहा, शहनशाह ने फैसला कर दिया है, सिर्फ आपकी रजामंदी दरकार है। बोरशीर आपका होगा और मदैन हमारा। शहनशाह नहीं चाहते कि मजीद खून बहाया जाए। हम तुम्हारे शहनशाह के चाहने या ना चाहने के पाबंद नहीं। साद ने कहा, अब शहनशाह को हमारे फैसलों की पाबंदी करनी पड़ेगी। अगर तुम्हारा शहनशाह यह पेशकश उस रोज़ करता जिस रोज़ हम बोरशीर पहुंचे थे, तो इस पर गौर किया जा सकता था। तुमने बोरशीर को बचाने के क्या क्या जतन नहीं किए। 2-3 दिन पहले तुम्हारे शहनशाह ने कितना सख्त हमला करवाया था। यह उसका आखिरी वार था जो बेकार गया। अब शहनशाह मदैन को बचाने के लिए आधी सल्तनत पेश कर रहा है। नहीं मोहतरम एलची, शहनशाह से कहना कि हमें यह पेशकश कबूल नहीं। फारस के एलची ने बहुत कोशिशें की, बहुत बातें की, ज़रो जवाहरात की पेशकश भी की, लेकिन साद बिन अबी वकास टस से मस ना हुए। फिर आप अपनी शराइत बताएं। एलची ने कहा, शहनशाह यहीं पर जंग बंदी करना चाहते हैं। शराइत पेश करने का वक्त गुजर गया है। साद ने कहा, हमने शराइत पेश की थी। तुम्हारे शहनशाह ने हमारे एलचियों का मजाक उड़ाया था। उसने हमारे एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और काबिल एहतराम एलची के सर पर मट्टी का भरा टोकरा रख दिया था। तुम्हारे रुस्तम ने कहा था कि खुदा ने ना चाहा तो भी अरब को तबाह बर्बाद कर दूंगा। जंग का फैसला तुम्हारे शहनशाह ने किया था। अब शहनशाह को जंग का नतीजा कबूल करना चाहिए। मैं हैरान हूँ कि आप जैसा दानिशमंद सिपा सलार इतनी बड़ी पेशकश ठुकरा रहा है। एलची ने कहा, मोहतरम एलची। साद ने कहा, मैं इससे भी बड़ी पेशकश कबूल नहीं कर सकता। हमारे खलीफा का वाज़े हुक्म है कि मदैन को फतह करना है। मैं अपने खलीफा की हुक्म अदोली नहीं कर सकता। साद बिन अबी वकास ने एलची को रुखसत कर दिया। नाजरीन, तमाम मौरखों ने यज़गर्द की इस पेशकश को तफसील से बयान किया है।
मौरख लिखते हैं कि एलची रुखसत हुआ तो साद बिन अबी वकास ने सलारों को बुलाकर कहा कि शहर पर संगबारी पहले से तेज कर दी जाए। सारे लश्कर में यह बात फैल गई कि शहनशाह फारिस ने जंग बंदी की पेशकश की है और इसके आवाज़ उसने दजला तक के इलाके साद बिन अबी वकास को पेश किए हैं। जिस वक्त साद बिन अबी वकास ये हुक्म दे रहे थे कि संगबारी तेज कर दी जाए, उस वक्त लश्कर से नारे गरजने लगे, हमारी मंजिल मदैन है, हम मदैन से भी आगे जाएंगे, हम अपने शहीदों के खून की पूरी कीमत लेंगे। साद बिन अबी वकास ने जब ये नारे सुने जो बुलंद से बुलंद तर होते जा रहे थे, उनके चेहरे पर रौनक आ गई। उन्होंने घोड़ा दौड़ा दिया और मुहासरे में घूमने लगे, तुमने मेरी तईद कर दी है। साद ने कई जगहों पर घोड़ा रोक कर मुजाहिदीन से कहा, मैंने शाह फारिस के एलची को यही जवाब देकर वापस भेजा है कि अब हम उसकी कोई शर्त और कोई मुआवजा कबूल नहीं करेंगे। मेरे रफ़ीको, मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि मैं शहीदों से बेवफाई नहीं करूँगा। अमीर अल मोमिनीन का भी यही हुक्म है कि मदैन को फतह कर लिया जाए। मुजाहिदीन के नारों ने साद को नया हौसला दिया और साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आज़म सुनकर मुजाहिदीन के हौसलों में नई रूह फूंकी गई। ये कुव्वत इरादी थी, बल्कि कुव्वत रूहानी कहना ज़्यादा मौजू होगा, जिसके भरोसे पर मुजाहिदीन ये इरादे बांध रहे थे कि वो मदैन तक पहुँचेंगे। वो तो अभी बोर शीर को भी फतह नहीं कर सके थे। बाज़ मौरख लिखते हैं कि मुहासरा 9 महीने जारी रहा और बाज़ ने लिखा है कि मुहासरा 18 महीने जारी रहा था। बहरहाल ये वसौक से कहा जा सकता है कि मुहासरे का अरसा 1 साल के लगभग था। इस 1 साल के दौरान अमीर अल मोमिनीन हज़रत उमर ने कुछ कुमक भी भेजी थी। जख्मी मुजाहिदीन ठीक होकर लड़ने के काबिल हो गए थे। साद बिन अबी वकास ने जो जासूस और मुखबर बनाए थे वो अपना पूरा काम कर रहे थे। कुछ दिनों बाद एक जासूस ने आकर बताया कि बोर शीर और मदैन में कुछ खुफिया सी नकलो हरकत होती रहती है और यूँ मालूम होता है जैसे बोर शीर से फौज हटाई जा रही हो। 2-3 दिन और गुजरे तो साद को सलारों ने बताया कि दीवार पर जो तीरंदाज हर वक्त मौजूद रहते थे उनकी तादाद कम होती जा रही है। मैं भी यही देख रहा हूँ। साद ने कहा, मैं इस इंतज़ार में हूँ कि यह तादाद मजीद कम हो जाए तो हम दरवाजे तोड़ने या कमंदें फेंक कर दीवार पर चढ़ने की कोशिश करेंगे। कुछ दिन और गुजरे तो रात के वक्त मुजाहिदीन में कुछ शोर गुलसा उठा। सलार भी जाग उठे और साद बिन अबी वकास की भी आंख खुल गई और वो खेमे से बह रहे। उन्होंने देखा कि दजला की तरफ आसमान सुर्ख हुआ जा रहा था। उस तरफ शहर की चौड़ाई इतनी ज्यादा थी कि जाकर नहीं देखा जा सकता था कि उधर क्या हो रहा है। सुर्ख रोशनी से यह साफ ज़ाहिर हो रहा था कि यह आग लगी हुई है, लेकिन यह मालूम करना मुमकिन नहीं था कि यह आग किसी एक मकान को या बहुत से मकानों को लगी है। साद बिन अबी वकास ने यह ख्याल ज़ाहिर किया कि आतिश परस्त शहर को आग लगा रहे हैं और आग उसी सूरत में लगाई जाती है जब शहर खाली करना होता है। साद बिन अबी वकास के कहने पर 2 घुड़सवार भेजे गए कि वो दरिया के किनारे इतनी दूर तक चले जाएं जहां से उन्हें शहर का दरिया के किनारे वाला हिस्सा नजर आ जाए और वो देखें कि आग कहाँ लगी हुई है। उन्होंने पुल जला डाला है। घुड़सवारों ने आकर अपने सिपा सलार को बताया, पूरे का पूरा जल रहा है। उन्होंने हमारे लिए मदैन का रास्ता बंद कर दिया है। साद बिन अबी वकास ने कहा, सुबह देखेंगे कि बोर शीर में क्या रह गया है, हो सकता है कि हमें शहर खाली मिल जाए। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।